सामने को मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। अफसोस के साथ कहूँगा, दुख के साथ कहूँगा कि आज मैं उस घर में मौजूद हूँ जिनका जवान बेटा, 31 साल का बेटा, जेल में जिसकी डेथ हुई, जो इस दुनिया से चला गया। कासिम खोखर, जिसे 9 मई के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया, 4 दवरी का तकद्दुस पमाल करके सिविल कपड़ों में घर से उठा कर लेकर गए और फिर उसे 2.5 साल हो गए थे वो जेल में कैद था। हाई कोर्ट में अपील किए हुए 1 साल हो गया था। अभी मैं आया, उनके वालिदैन से बात हुई, भाइयों से बात हुई, उनके अजीज़ो अकारब से बात हुई। बहुत अहम चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ और मैं इनके शफात हैं और ये एक जुल्म है जो मैं आपके सामने रखता हूँ। फैसला आपने करना है जो जुल्म किया गया इस नौजवान पे, इनके अहले खाना पे। एक तो ये नौजवान जो था ये सहाफ़ी था, ये उस दिन अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारी अदा कर रहा था, जो एक लोकल इस इलाके का सहाफ़ी था। और ये बिल्कुल मैं राह वाली उसी मुकाम पे मौजूद हूँ जहाँ ये वाक़या हुआ, जहाँ 9 मई को लोग निकले। तो उसके बाद ये नौजवान वहाँ पहुंचा, रिपोर्ट कर रहा था, तो उसके कुछ दिन बाद इसे गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करके जेल में शिफ्ट किया गया। 2.5 साल जेल में हो गए थे। अब जो रिपोर्ट किया गया है कि नौजवान की डेथ कैसे हुई, कि नौजवान जेल में मौजूद था। मंगल वाले दिन नौजवान की वालदा और भतीजा मुलाकात के लिए जाते हैं और जब मुलाकात के लिए जाते हैं तो ये नौजवान कासिम बताता है कि मेरे दिल में तकलीफ है, थोड़ी तकलीफ हो रही है। तो वालदा वहां क्या कर सकी थी, वो कहते हैं इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा, तुम जाना चेकअप करवाना। अब जुमे वाले रोज यानी कल के दिन ये नौजवान जाता है, जो जेल के अंदर अस्पताल मौजूद होता है, तो वहां जाके कहता है कि मुझे तकलीफ है। तो वहां मौजूद जो डॉक्टर है वो इंजेक्शन लगाता है और कहता है आप चले जाओ। नौजवान वहां से निकलता है तो थोड़ा सा आगे जाके वो गिर जाता है। वहां ही मौके पे उस नौजवान की डेथ हो जाती है। मौके पे ही उस नौजवान की डेथ हो जाती है। अब उस नौजवान जिसकी वफात जेल में हो गई, उसे पोस्टमार्टम के लिए लेकर जाना था। लेकिन सबसे ज्यादा तकलीफ दा ये बात है कि उस नौजवान की डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए जब सेंट्रल जेल गुजरावाला से सिविल अस्पताल लेकर जाना था, तो उस नौजवान की डेड बॉडी को भी हथकड़ियां लगाई गई। हथकड़ियां लगाकर उसको सिविल अस्पताल लेकर गए और सिविल अस्पताल लेकर जाके उसको पोस्टमार्टम किया। कल उस नौजवान का जनाजा हुआ, आज उस नौजवान का जनाजा हुआ और तदफीन हुई। अब मेरे पीछे आप देख सकते हैं, ये जो बुजुर्ग हैं, ये उस नौजवान के वालिद हैं और बुजुर्ग वालिद हैं। जिसका जवान बेटा इस दुनिया से चला जाए, जिसका लाल इस दुनिया से चला जाए, उस बाप की क्या कंडीशन होगी, वो किस तकलीफ में होगा। इसके साथ वो जो ग्रीन कपड़ों वाले हैं वो उस नौजवान के छोटे भाई हैं। इसके अलावा साथ मामू हैं, दादा हैं, ये तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं। अभी यहाँ के जो मुकामी जो लोग हैं, रिजवान मुस्तफा सियान, इनसे बात हुई तो ये कहते हैं कि पॉज कर दो। तो मैं इस नौजवान के घर में मौजूद था, तो मेरी मुलाकात यहाँ के एक मुकामी तहरीक इंसाफ के सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं रिजवान मुस्तफा सियान, इनसे भी हुई। और ये भी सेंट्रल जेल गुजरांवाला में तकरीबन 11 माह वक्त गुजार कर आए हैं। तो जब इनसे मुलाकात हुई, कहते हैं कि मेरी काफी मुलाकात होती रही है इस नौजवान कासिम से और नौजवान बिल्कुल ठीक था। और मैं जब इनके घर वालों से पूछा क्या इससे पहले नौजवान को कोई बीमारी थी या कोई मसला था, तो कहते हैं कि नहीं, नौजवान जो हमारा बेटा है वो बिल्कुल ठीक था, उससे कोई मसला नहीं था। इसके अलावा जो सबसे ज्यादा मैंने आपको तकलीफ की बात बताई वो ये थी कि नौजवान की डेड बॉडी को खुदारा जो हथकड़ियां लगाने वाले हैं, आपने रोजे क़यामत, रोजे महशर आपने हिसाब नहीं देना। नौजवान की डेड बॉडी को हथकड़ियां लगा के अस्पताल लेकर गए। इसके अलावा जो अदालती सिस्टम है, जो मुंसिफ बने बैठे हैं, आपने हिसाब नहीं देना, आपने कब्र में नहीं जाना, आपसे पूछा जाएगा, आपसे हिसाब लिया जाएगा। अल्लाह ताला की जात आपसे पूछेगी कि आपको एक मुंसफ बनाकर बैठाया गया था, क्या तुमने इंसाफ किया। जहां गुरबा के बच्चे वो इस दुनिया से चले गए। देखें, नौजवान का जो बड़ा भाई है वो डायलिसिस, वो गुर्दों का मरीज है और अभी भी वो जो है डायलिसिस के लिए गया हुआ है। छोटा भाई है वो मजदूरी करता है पेंट की, अगर कोई मजदूरी मिल गई तो ठीक। बाप जो है वो बुजुर्ग है, माँ बुजुर्ग खातून है। तो इस घर में तो क़यामत है, इस घर में तकलीफ है, इस घर में दुख है। तो ये इस टाइम आप देख सकते हैं इनके घर वाले तमाम लोग बैठे हैं। और आज यहाँ आने का मकसद ये था कि आपको बताया जाए
کہ ریاست کس طرح اپنے بچوں کے ساتھ ظلم کر رہی ہے. یہ ریاست جسے ماں کہا جاتا ہے، آج وہ ماں کیا کر رہی ہے. اور پھر میری اور لوگوں سے بات ہوئی، وہ کہتے ہیں کہ جب جیل میں ملاقات کے لیے جاتے ہیں ہر چیز کے پیسے ہوتے ہیں، سٹارٹنگ سے لے کے اینڈ تک کوئی بھی چیز پہنچانی ہے، دینی ہے، اس کے پیسے لیے جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ میں اپیل کرنا چاہوں گا تحریک انصاف کی قیادت سے، تحریک انصاف سے، کہ یہ آپ کا جوان تھا، یہ آپ کا بیٹا تھا، یہ آپ کا بھائی تھا، آج جو اس دنیا سے چلا گیا. دیکھیں آج اس کے گھر میں قیامت ہے، اب آپ لوگوں نے ان کا خیال رکھنا ہے. مجھے افسوس ہوا یہ سن کے کہ آج اس نوجوان کا جنازہ تھا، لیکن جنازے میں کوئی بھی رہنما نہیں پہنچا. صرف 2 لوگ موجود تھے، ایک وہ رضوان سیان اور ایک یہاں سے ناصر چیمہ. اس کے علاوہ نہ کوئی ایم این اے تھا، نہ کوئی کے پی کے سے کوئی آیا. نوجوان آپ کی جنگ لڑ رہا تھا، وہ حق کی جنگ لڑ رہا تھا. تو اگر اس نوجوان کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور جیل میں ڈیتھ ہوئی، آپ کو تو چاہیے تھا کہ پوری طریقے سے آپ یہاں اکٹھی ہو جاتی، پوری دنیا کو دکھاتی، پریس کانفرنس کرتی، پوری دنیا کو بتاتی کہ کیا کیا گیا آپ کے جوانوں کے ساتھ. اس کے علاوہ میں کمالیہ گیا تھا، وہاں ایک نوجوان تھا جٹ جو تھا، پھر اس کے علاوہ لطیف، اس کے علاوہ مجاہد شاہ، اس کے علاوہ ذل شاہ، اس کے علاوہ اور بہت سے نوجوان ہیں جن کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو یہ آج ان کے گھر میں پہنچا ہوں، ان کے گھر والوں سے بات کی ہے، اور میں تمام لوگوں سے کہوں گا کہ آپ بھی ان کے لیے آواز اٹھائیں، اور تمام تحریک انصاف کی قیادت سے کہوں گا کہ آپ جنازے پہ اگر آپ نہیں پہنچے تو آپ یہاں ضرور آئیں، ان سے افسوس کرنے کے لیے آئیں، ان کے والدین کو ہمت دیں، حوصلہ دیں، بتائیں کہ آپ کے نوجوان نے، آپ کے بیٹے نے کون سی جنگ لڑی ہے، آپ کے بیٹے نے کیا کیا ہے. کیونکہ میں جب اس نوجوان کے والد سے پوچھا کہ قصور کیا تھا، تو وہ کہتے ہیں کوئی قصور نہیں تھا. ان کو بتائیں کہ آپ کے بیٹے کا قصور یہ تھا کہ اس نے سچ کی آواز بلند کی تھی. آپ کے بیٹے کا قصور وہی قصور تھا جو ارشد شریف شہید کا قصور تھا. ان کو یہ چیز بتائی جائے. تو اس ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں میں راوالی میں موجود ہوں. تمام لوگوں سے کہوں گا کہ اس نوجوان کی مغفرت کے لیے دعا کریں. ان للہ و انا الیہ راجعون. اللہ اس کے درجات بلند کرے، آمین. نوجوان قاسم کھوکر کے یہ ماموں ہیں. اب ماموں ہیں، ماموں کو بانجے جو ہوتے ہیں وہ بڑے پیارے ہوتے ہیں، اور پھر ماموں نے اپنے بانجوں کو بچپن میں کھلایا ہوتا ہے، ان کے ساتھ وقت گزرا ہوتا ہے. آپ کا بانجا 2.5 سال جیل میں رہا، اور پھر جیل سے ڈیڈ باڈی آتی ہے. بڑا تکلیف کا یہ وقت ہوتا ہے. آپ بتائیں کیا قصور تھا، اور پھر کیا کیا تھا آپ کے بانجے نے؟ قصور تو کوئی نہیں سی. اچھا، بس انہوں پتا نہیں کیوں چک کے لے گئے نے، بڑی زیادتی کی نے. ایک تو جج کا بیڑا گرک ہوئے، اس نے سال ہو گیا اصل لائی وہ اپیل، انہیں سنی کوئی نہیں. ٹھیک ہے. جوان بچہ سی، بہت سارا سی ساڈا، وہی کمان والا سی، وہی بڑھا بندہ ہے بچارا، میرا کوئی سارا جو تو بغیر سارا ہی کو نہیں. پھر دوجا یہ پہ ہسپتال کھڑے نے، موئے نو ہتھ کڑیاں لائیاں نے، اینی کوئی زیادتی کی ہے. ساڈیاں تو بدعاواں نکلدیاں نے جاجا سے حکومت آسے پہ اینی زیادتی ساڈے نال کیتی نے، لہذا سانو انصاف دیتا جائے. ٹھیک ہے، مطلب انہاں کی انصاف دینا ہے. اس ملک چ انصاف نہیں باقی رہا. تہاڈا منڈا سی وہ اس دنیا تو چلا گیا وے، اودے تے بڑا ظلم ہویا. لیکن جویں سارے گھر والے نے دسیا کہ انہوں تے اودی تے ڈیڈ باڈی نہیں انہاں ہاتھ کریاں لائیاں سن. یہ تے بڑی تکلیف والا وقت ہوندا جنہ ویکھیا. وہ انہاں نوں مرنا یاد ہی نہیں ہے. انہاں نوں یہ نہیں مرنا یاد بھی ساڈا اگے جا کے کی اثر ہونا. انہاں بہت زیادتی کرتے ہیں، ہر بندے نال زیادتی کرتے ہیں. انہاں نوں مرنا یاد نہیں. ایسا ساڈی تے دعا ہی انہاں نے نکلے دی کوئی یا اللہ انہاں دا بیڑا گرک کرے جڑے جج نجائز بیٹھے. منڈے تو کوئی پیغام آندا سی جیل وچوں، او کی کہندا سی؟ کیونکہ 2.5 سال ہو گئے سن تسی ملاقات سے جاندے ہن گھر والے، کی کہہ کے کلدا سی تانوں؟ یہی کہہ کے کرنا سی کہ یہ نہیں زیادہ ہے کہ کوئی تسی اپیل شپیل کرو. اپیل تو سننا ہی نہیں تھا، لانا ہی نہیں تھا. ٹھیک ہے. دیکھیں جی، یہ ان کے گھر والے ان سے بات کی، اور 1 سال سے اپیل نہیں سنی گئی. میں ہائی کورٹ کے ججز کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ کی وجہ سے ایک نوجوان جو ہے، وہ بے گناہ نوجوان، وہ موت میں چلا گیا. آپ کا بھی حساب ہوگا ایک دن، لیکن آپ کا حساب اللہ تعالیٰ کی ذات کرے گی کہ آپ ایک منصف
बने बैठे थे और इंसाफ के दावेदार थे, लेकिन आपने क्या किया। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज।